बैंक वॉल्ट में 20 टन वजनी दरवाजा, जबकि इसकी दीवारों में भी लोहा लगा हुआ था। बनाने वालों को इस पर इतना यकीन था कि उन्होंने बैंक वॉल्ट में सिक्योरिटी अलार्म तक नहीं लगाया, क्योंकि इसको अनब्रेकेबल वॉल्ट कहा जाता था। इसका भरम तो तब टूटा जब डकैतों ने एक मास्टर प्लान बनाया और पूरे 27 घंटों तक सिक्योरिटी को चकमा देकर इस वॉल्ट में छुपे रहे। ये मास्टर प्लान था क्या और ये हिस्ट्री की सबसे बड़ी बैंक रॉबरी क्यों मानी जाती है, इस पर बात करने से पहले हम सीधा चलते हैं 19 जुलाई 1976 वाले दिन पर। मंडे के दिन का सूरज निकल चुका था और फ्रांस के शहर निस में सोसाइटी जनरल नामी बैंक में स्टाफ मेंबर्स पहुंचना शुरू हो चुके थे। ये बैंक आज के दिन तक दुनिया का सबसे सिक्योर्ड और सबसे मजबूत वॉल्ट रखने वाला बैंक माना जाता था। हुआ कुछ यूं था कि रूटीन के मुताबिक बैंक स्टाफ वॉल्ट को खोलने गए। ये एक बहुत ही हैवी दरवाजा था जिसमें इंतहाई कॉम्प्लिकेटेड लॉक लगा हुआ था। उन्होंने लॉक कॉम्बिनेशन लगाया लेकिन दरवाजा नहीं खुला। अब यहाँ ये जानना जरूरी है कि ये दरवाजा पहले भी कई बार मसला कर चुका था, क्योंकि इसका वजन करीब 20 टन था। इसी वजह से अक्सर औकात ये फंस जाया करता था। बैंक स्टाफ को लगा कि हमेशा की तरह आज भी ये फंस गया है, तो उन्होंने वॉल्ट बनाने वाली कंपनी से कांटेक्ट किया। आधे ही घंटे के बाद कंपनी के एक्सपर्ट्स बैंक में आ गए और दरवाजे को खोलने की कोशिश करने लगे। लेकिन हैरत की बात ये थी कि इस बार कंपनी के एक्सपर्ट से भी दरवाजा नहीं खुल रहा था। उन्होंने कई मर्तबा अटेम्प्ट्स किए, लेकिन ये दरवाजा किसी सूरत खुलने को तैयार नहीं था। बात अब सीरियस होती जा रही थी, क्योंकि कस्टमर्स की लाइन लगी थी और ये अब बैंक की इज्जत का सवाल था। आखिरकार 3 घंटों के बाद उन्होंने फैसला किया कि वॉल्ट की दीवार में ड्रिल करके सुराख करके देखा जाए कि आखिर दरवाजे में ऐसी क्या चीज फंसी है। वॉल्ट के दरवाजे पर किसी फोर्स्ड एंट्री के निशानात भी नहीं थे और इसकी चारों दीवारों पर भी किसी किस्म के निशानात नहीं पाए गए। हैवी ड्यूटी ड्रिल मशीन से सुराख करके जब अंदर झांका गया तो क्या देखते हैं कि वॉल्ट के दरवाजे को अंदर से किसी ने वेल्ड करके बंद किया हुआ है। ये मंजर देखकर इस पर यकीन लाना काफी मुश्किल था, क्योंकि वॉल्ट में जाने का सिर्फ एक ही रास्ता था। ना ही इसके अंदर कोई रोशनदान था और ना ही कोई खिड़की, यानी वॉल्ट के अंदर जाना इम्पॉसिबल था। अब ये देखकर सबको इतना एहसास तो हो चुका था कि यहाँ कुछ न कुछ एबनॉर्मल जरूर है। उन्होंने मशीनरी मंगाई और वॉल्ट की दीवार को तोड़कर अंदर जाने का फैसला किया। ये काम काफी टाइम कंज्यूमिंग था, क्योंकि ये दीवारें नॉर्मल दीवारों से काफी मोटी थीं और इनके बीच में लोहा भी लगा हुआ था। खैर, कई घंटों की मेहनत के बाद इतना सुराख हो गया कि एक इंसान इसमें से अंदर जा सके, और जब अंदर देखा गया तो ये मंजर नाकाबिले यकीन था। बैंक वॉल्ट लुट चुका था, कुछ लॉकर्स टूटे तो कुछ खुले पड़े थे, और सबसे इंटरेस्टिंग बात, वॉल्ट की दीवार पर स्प्रे पेंट से ये फेमस अल्फाज लिखे हुए थे, जिसकी इंग्लिश ट्रांसलेशन है विदाउट आर्म्स, विदाउट हेट एंड विदाउट वायलेंस। अभी बैंक स्टाफ होश में आता कि उन्होंने वॉल्ट की जमीन में एक टनल बना देखा। अब आगे का काम पुलिस का था, जो कि उस वक्त तक पहुंच चुकी थी। डकैत वॉल्ट में मौजूद पैसे और गोल्ड ब्लॉक समेत 4000 में से 400 सेफ बॉक्सेस तोड़कर उसके अंदर से कीमती चीजें लेकर फरार हो चुके थे। जो टनल उन्होंने खोदा था वो शहर के सबसे बड़े अंडरग्राउंड सीवरेज लाइन में निकल रहा था। वहाँ पुलिस को काफी सबूत मिले, जिसमें टूल्स और 27 गैस सिलेंडर्स भी थे, जिसकी मदद से डकैतों ने वेल्डिंग टॉर्च चलाई थी। ना सिर्फ इतना, बल्कि सीवरेज लाइन में ताज़ा हवा के लिए वेंटिलेशन इक्विपमेंट और करीब 1 किलोमीटर लंबी इलेक्ट्रिकल केबल भी पाई गई। ये लूट $20 मिलियन से भी ज्यादा की थी, जिसकी आज कुल मालियत $110 मिलियन या फिर 900 करोड़ रुपयों के बराबर बनती है। ये ना सिर्फ सेंचुरी की सबसे बड़ी बैंक हाइस्ट थी, बल्कि इस पुलिस इन्वेस्टिगेशन को भी फ्रांस की सबसे बड़ी इन्वेस्टिगेशन का दर्जा हासिल है। खैर, ये बात अब पूरी दुनिया में फैल चुकी थी। बैंक की रेपुटेशन को तो अच्छा खासा नुकसान हुआ ही था, लेकिन ये फ्रेंच पुलिस के लिए भी बहुत अफसोस का मकाम था। अगले कई महीनों तक पुलिस ने एड़ी चोटी के जोर लगाए, आसपास के लोगों को पकड़ा, बैंक स्टाफ को इंटरोगेट किया, लेकिन कहीं से भी डकैतों का कोई सुराग ना मिल सका। फिर 3 महीनों के बाद अक्टूबर 1976 में पुलिस को एक बहुत बड़ी लीड मिली। डकैतों के ग्रुप का एक मेंबर अपनी ही गर्लफ्रेंड की टिप पर पकड़ा जा चुका था। पहले तो वो मान नहीं रहा था, लेकिन जब पुलिस ने उसकी तबीयत साफ की तो वो फट पड़ा और पूरी गैंग का नाम ले डाला। पुलिस के लिए हैरानगी की बात यह थी कि ये गैंग छोटी मोटी चिंदी चोरियों के लिए फेमस हुआ करता था। इतनी बड़ी बैंक हाइस्ट इन्होंने ही की थी, ये बात कुछ हजम नहीं हो रही थी। इस प्लान का मास्टरमाइंड असल में कोई और ही था। इंटेरोगेशन के दौरान गैंग मेंबर्स ने पुलिस को एक शख्स का नाम दिया, जो कि उनके मुताबिक चोरी का मास्टरमाइंड था।
یہ ایلبرٹ اسپاجیاری نامی شخص اصل میں ایک فوٹوگرافر تھا۔ جب پولیس نے اس کو اریسٹ کیا تو یہ کہیں سے بھی کرمنل نہیں لگ رہا تھا۔ سمپل ڈریسنگ، سمپل لائف سٹائل اور شہر کے آؤٹ سکرٹس میں ایک نارمل سے گھر میں رہتا تھا۔ اس کے آس پڑوس سے پتہ کیا گیا تو سب نے یہی کہا کہ ایلبرٹ سیدھا سادہ فوٹوگرافر ہے جو ہمیشہ اپنے کام سے کام رکھتا ہے۔ لیکن ایلبرٹ اسپاجیاری کے بارے میں پولیس جو کچھ سوچ رہی تھی وہ اس سے بالکل الگ تھا۔ اس نے فوراً پولیس کے سامنے کنفیس کیا کہ بینک ہائسٹ کا ماسٹر مائنڈ وہی ہے۔ پولیس کے لیے یہ کیس اب تقریباً کلوز ہو چکا تھا، لیکن یہ تو صرف ایک شروعات تھی۔ ایلبرٹ کے مطابق اس نے پہلے اسی بینک میں لاکر لیا تھا اور بہانے سے وہ والٹ میں جا کر ساری چیزوں کی فوٹوز کیپچر کرتا تھا۔ اس نے پہلے اپنے ہی لاکر میں ایک الارم کلاک رکھا جس کا الارم رات کے وقت کا سیٹ کیا۔ جب الارم بجنے سے بھی کوئی الرٹ نہیں ہوا اور نہ ہی کوئی سیکیورٹی الارم بجا تو اس کو کنفرم ہو گیا کہ والٹ میں کوئی سیکیورٹی سسٹم نہیں لگا۔ پھر وہ انجینئر کے بھیس میں سٹی گورنمنٹ کے آفس گیا اور شہر کا نقشہ نکلوایا۔ اس میپ پہ سیوریج لائن کہاں اور بینک سے کتنا دور ہے اس کا اندازہ لگایا۔ پھر اس نے کیلکولیشن کی تو قریبی سیوریج لائن سے 26 فٹ کا ٹنل کھودنے پر وہ سیدھا بینک والٹ میں نکل سکتا ہے۔ اب اس کام کے لیے بہت محنت کی ضرورت تھی، لہذا ایلبرٹ نے شہر کے ایک گینگسٹر سے کانٹیکٹ کیا اور اس کو سارا پلان بتایا۔ اس گینگسٹر نے اپنے آدمیوں کو اس کام پہ لگا دیا۔ ٹنل کو کھودنے میں قریب 2 مہینے لگ گئے کیونکہ یہ کام بغیر مشینری کے کیا جا رہا تھا اور اس کام کو صرف رات کے وقت کرنا بہت ضروری تھا جب بینک میں کوئی بھی نہیں ہوتا۔ اس دوران ایلبرٹ اپنی پوری کوشش کر رہا تھا کہ سیوریج لائن کے اوپر روڈ تک بھی کسی کو آواز نہ جائے۔ پھر 18 جولائی سیٹرڈے اور سنڈے والی رات کو وہ والٹ میں فائنلی داخل ہو گئے۔ اگلے 27 گھنٹوں تک انہوں نے بڑے سکون سے لوٹ مار کی، جس کے دوران انہوں نے وہاں لنچ بھی کیا اور ڈنر بھی، اور جاتے جاتے یہ فیمس الفاظ لکھ کر چلے گئے۔ پولیس نے ایلبرٹ کو کورٹ میں پیش کیا جہاں اس نے جج کے سامنے بھی اپنا جرم قبول کر لیا۔ اس نے انٹروگیشن کے دوران اپنے پلان کا ایویڈنس اور لوٹی گئی رقم کی ڈیٹیلز ایک پیپر پہ کوڈ ورڈ میں لکھی تھی۔ اس کا کہنا تھا کہ یہ ایویڈنس وہ صرف جج کو ہی دے گا اور صرف جج ہی اس کوڈ ورڈ کو پڑھ سکے گا۔ اس کام کے لیے جج نے ایلبرٹ کو اپنے کمرے میں بلوا لیا۔ ایلبرٹ نے وہ پیپر جج کے ہاتھوں میں دیا جس پر سٹی کا میپ بنا ہوا تھا۔ ابھی جج اس میپ کو سمجھنے میں لگے ہی تھے کہ ایلبرٹ نے فوراً کمرے کی کھڑکی سے چھلانگ لگا لی۔ یہ کمرہ فرسٹ فلور پہ تھا اور اس کے نیچے ایک گاڑی کھڑی تھی۔ ایلبرٹ گاڑی کی چھت پہ گرا اور فوراً کھڑا ہو کر ایک بائک جو پہلے سے اس کا ویٹ کر رہی تھی اس پر بیٹھ کر فرار ہو گیا۔ پولیس کی لاکھ کوشش کے باوجود وہ پکڑا نہیں جا سکا۔ کئی سالوں کے بعد اس کا انٹرویو اٹلی کے ایک ٹی وی شو میں براڈ کاسٹ ہوا جس میں اس کا کہنا تھا کہ مجھے 12 سال کی ایج سے ہی خزانوں کا بہت شوق ہوا کرتا تھا اور یہ شوق میں نے اس ہائسٹ سے پورا کر لیا۔ ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ اس انٹرویو کے ذریعے وہ فرینچ پولیس کو تنگ کر رہا ہے۔ اس کے بعد ایلبرٹ کہاں گیا یہ مسٹری آج تک سالو نہیں ہو پائی۔ 1989 میں ایلبرٹ اسپاجیاری کی موت ہو گئی۔ اس کی ماں کا کہنا تھا کہ ایلبرٹ کی ڈیڈ باڈی کو اس کے گھر کے باہر کوئی رکھ گیا ہے۔